बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, जैसा कि आप जानते हैं गुज़िश्ता जमात में हमने नज़्म की तारीफ़ पढ़ी थी। नज़्म के लुग़वी मानी तंज़ीम व तरतीब के हैं। इस्तिलाही सुख़न में नज़्म ऐसी मुसलसल और मरबूत सिन्फ़ है जिसमें ख़यालात को तरतीब के साथ पेश किया जाता है। हर नज़्म का एक मरकज़ी ख़याल होता है और शायर इसी मरकज़ी ख़याल को ज़हन में रखकर दाखिली और ख़ारजी तासुरात कलमबंद करता है। नात क्या है? ऐसी नज़्म जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए, नात कहलाती है। आज हम एहसान दानिश की नज़्म नात पढ़ेंगे। नज़्म शुरू करने से पहले एहसान दानिश का तारुफ देखते हैं। एहसान दानिश का असल नाम एहसानुल हक था और दानिश तखल्लुस करते थे और एहसान दानिश के कलमी नाम से शोहरत हासिल की। वो कांधला ज़िला मुज़फ़्फ़रनगर यूपी में पैदा हुए थे। उनके वालिद की हालत नागुफ्ता बे थी, यानी उनके माली हालात इतने अच्छे ना थे। अरबी और फ़ारसी हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से पढ़ी। अभी स्कूल में उन्होंने चंद ही जमातें पढ़ी थीं कि गुर्बत की वजह से उन्हें अपनी तालीम का सिलसिला मुनक़ता करना पड़ा और उन्होंने बचपन ही से मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी। यही वजह है कि उनकी शायरी में हमें कुदरती मनाजिर की तस्वीर कशी के साथ साथ आम आदमी के दुखों का इजहार मिलता है। इसीलिए एहसान दानिश को मजदूर शायर का नाम भी दिया जाता है। मजदूरी करने लाहौर आए तो यहाँ पर उन्होंने ईंटें ढोई, मेमारी की, चौकीदारी करते रहे, चपरासी रहे और माली भी रहे। लेकिन इसी दौरान में वो मुख्तलिफ लाइब्रेरियों में जाते रहे और अपने मुताले का शौक़ जारी रखा। शेर गोई का शौक़ था और काजी मोहम्मद ज़की की सोहबत मिली तो उम्दा शेर कहना शुरू किए। एहसान दानिश कादिरुल कलाम शायर थे। उनकी शायरी मशरकी अक़दार की आईनादार है। उन्हें गज़ल और नज़्म दोनों पर यकसा कुदरत हासिल थी, मगर उनकी वजह शोहरत उनकी नज़्में बनी, यानी नज़्म गोई उनकी वजह शोहरत रही। मैं इससे पहले भी बयान कर चुकी हूँ कि उनकी नज़्मों में हमें आम आदमी के दुखों के इजहार के साथ साथ कुदरती मनाजिर की उम्दा तस्वीर कशी मिलती है। इसीलिए उन्हें मजदूर शायर भी कहा जाता है। एहसान दानिश की तसानीफ में हदीस ज़िंदगी, दर्द ज़िंदगी, नवाए कारगर, गोरिस्तान, ज़ख्म मरहम और शिराज़ा शामिल हैं। इसके अलावा उनकी अपनी आप बीती जहाने दानिश के नाम से बेहद मकबूल हुई। हम जो नज़्म शुरू करने जा रहे हैं इसका मरकज़ी ख्याल ये है, इस नात में एहसान दानिश ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जिक्र करते हुए कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत बासआदत की वजह से दुनिया से जुल्म व सितम के बादल छट गए और इंसानों को एक नई और सही मंजिल की तरफ जाने का रास्ता मिल गया। आइए नज़्म शुरू करते हैं। पहला शेर है, दो आलम का इमदादगार आ गया है, दो आलम का इमदादगार आ गया है, अमी आ गया है, गमगुसार आ गया है। इस शेर में आने वाले नए अल्फाज देखिए। दो आलम यानी दो जहां, दोनों जहां। इमदादगार मदद करने वाला,
جیسا کہ ہم جانتے ہیں نعت ایسی نظم کو کہا جاتا ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کی گئی ہو. تو اس شعر میں بھی احسان دانش نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا ذکر کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہانوں میں ہمارے مددگار ہیں. یہ دنیا فانی ہے اور دوسری دنیا آخرت کی دنیا ہے جو کہ ہمیشہ رہنے والی ہے. اس دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی امانت یعنی دین اسلام ہم تک لے کر آئے اور ہم لوگوں تک یہ دین پہنچایا. اس دین کے ذریعے ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے بتائے, ہمیں خیر و شر کی باتوں سے آگاہ کیا, برے اور بھلے میں تمیز کرنا سکھائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں پر خود عمل کر کے اپنی امت کے لیے راہ متعین کی. دوسرے لفظوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بتایا کہ دین کیا ہے اور اس پر کس طرح عمل کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی امانت یعنی قرآن مجید کو بحفاظت ہم تک پہنچانے کا فریضہ سر انجام دیا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخرت میں بھی ہماری شفاعت کا سبب ہوں گے, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا حق ادا کریں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ ہمیں بتایا اس راستے پر چلیں, سچے دل سے ان باتوں پر ایمان لائیں. اسی صورت میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے حقدار ہو سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت سراپا رحمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں جہانوں کے لیے یا تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اس شعر میں شاعر دنیا کو خوشخبری دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے ہیں اور آپ دونوں جہانوں میں ہمارے مددگار ثابت ہوں گے, یا دونوں جہانوں میں آپ ہمارے مددگار ہیں. شعر نمبر 2 دیکھیے. غریبوں کی جاں کو یتیموں کے دل کو, غریبوں کی جاں کو یتیموں کے دل کو سکون ہو گیا ہے, قرار آ گیا ہے. یتیم وہ بچہ جس کے سر سے باپ کا سایہ اٹھ جائے. اس شعر میں شاعر احسان دانش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے عرب معاشرہ جہالت کے اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا. جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون اپنایا جاتا تھا. لا قانونیت عام تھی. امیر لوگ تمام برائیوں کے باوجود اپنی دولت کے بلبوتے پر صاحب عزت تھے. غریبوں کا کوئی پرسان حال نہ تھا. اگر کوئی غریب یتیم ہوتا تو اس کے لیے در در کی ٹھوکریں ہی ہوتی, اس کی کسی جگہ عزت نہ ہوتی. اگر کوئی امیر بچہ یتیم ہو جاتا تو اس کے لالچی رشتہ دار اس کے مال و متاع پر قبضہ کر کے طرح طرح کے ہیلے بہانوں کو کام میں لاتے. دوسرے لفظوں میں ہر طرف ظلم کا بازار گرم تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے یہ لاقانونیت ختم ہوئی. اسلام نے ہر شخص کے حقوق متعین کر دیے اور عظمت و بڑائی کی بنیاد تقویٰ پر رکھ دی گئی, اور انسانوں کو زندگی گزارنے کے طریقے بتائے.
اس طرح غریبوں اور یتیموں کو ان کے حقوق میسر آئے، وہ بھی بے خوف ہو کر اپنی زندگی گزارنے لگے، ان کے دل بھی اطمینان کی دولت سے مالا مال ہو گئے۔ شعر نمبر 3۔ اصول محبت ہے پیغام جس کا، اصول محبت ہے پیغام جس کا، وہ محبوب پروردگار آ گیا ہے۔ نئے الفاظ کے معنی دیکھیے۔ اصول محبت، محبت کا کرنے کا طریقہ، پیغام زبانی بات دوسروں تک پہنچانا، محبوب پیارا، پروردگار پالنے والا۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی محبت کا درس دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کی جاہل اور اجڑ قوم کو زندگی گزارنے کے طریقے بتائے اور انہیں مہذب قوموں کی صف میں لا کھڑا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کے لیے محبت کا جو طریقہ اپنایا، اور آپ نے اپنی میٹھی زبان سے کافروں کے پتھر جیسے دلوں کو موم کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی دوسروں کو محبت کا سبق دیتی ہے۔ آپ پوری زندگی لوگوں کو محبت کا سبق دیتے رہے اور خود بھی اس پر عمل کرتے رہے۔ وقول شاعر، کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش پری پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کو سب سے پیارے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سب سے پیارے نبی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس دنیا میں بھیجا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات تخلیق کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف لانے سے دنیا کو محبت کا پیغام۔ شعر نمبر 4۔ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، یقین ہو گیا اعتبار آ گیا ہے۔ عرفان کے معنی پہچان کے ہیں۔ اس شعر میں شاعر کا کہنا ہے کہ خالق کائنات نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انسان میری ذات کی پہچان کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی تخلیق کے مقصد پر غور کرے۔ یعنی انسان جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جاننے کی کوشش کرے گا، اتنا ہی زیادہ، جتنا زیادہ اپنی تخلیق کے مقصد، اتنا ہی اپنی تخلیق کے مقصد کو پہچانے گا۔ انسان اس دنیا میں محض کھانے پینے اور کام کاج کرنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، آپ نے انسانوں کو ان کے صحیح مقام سے آشنا کیا، صحیح مقام سے آشنا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے قرآن مجید نازل کیا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عملی تفسیر ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ اب صحیح معنوں میں انسان کو اس چیز کی پہچان ہو گئی ہے کہ انسان کیا ہے، اس کی تخلیق کا مقصد کیا ہے۔ انسان اپنے آپ کو پہچانے، کیونکہ کامل انسان کی زندگی کا نمونہ ان کے سامنے تھا، یہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان کامل ہیں۔ آپ کے سوا نہ کوئی انسان کامل ہوا اور نہ آئندہ کبھی ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ایک مکمل ذات ہے،
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर और आपकी तालीमात को सुनकर यकीन हो गया है कि इंसान की तख्लीक का मकसद क्या है। शेर नंबर 5। बुझेगा न जिसका चरागे मोहब्बत, बुझेगा न जिसका चरागे मोहब्बत, वो पैगंबर ज़ीवकार आ गया है। चरागे मोहब्बत से मुराद यहाँ पर मोहब्बत का दिया या मोहब्बत की शमा। ज़ीवकार मुअज़्ज़िज़ या बुलंद मर्तबे वाला। इस शेर में एहसान दानिश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का हाल बयान करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आपने यहाँ तशरीफ़ लाकर मोहब्बत और उल्फत का जो दिया रोशन किया है वो कभी नहीं बुझेगा। शायर के कहने का मतलब यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के नूर से सारी दुनिया को मुनव्वर कर दिया है। दुनिया के गोशे गोशे में इस्लाम की रोशनी फैल गई है। ये रोशनी क़यामत तक कायम रहेगी। अब ये रोशनी बुझ नहीं सकती। दीन इस्लाम अल्लाह ताला का आखिरी दीन है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम की जो शमा रोशन की है वो क़यामत तक रोशन रहेगी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलाया हुआ दिया हमेशा जलता रहेगा। शेर नंबर 6, ये इस नज़्म का आखिरी शेर है। ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक, ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक, ये खिज़र सदर रह गुज़ार आ गया है। खिज़र से मुराद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम जो भूले भटकों को रास्ता दिखाया करते थे। सद से मुराद यहाँ पर है 100। नज़्म के आखिरी शेर में शायर दुनिया वालों को मुबारकबाद पेश करते हैं और कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले सरज़मीन अरब जहालत के अंधेरों में डूबी हुई थी। तहजीब और शाइस्तगी का नामो निशान न था। लोग छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे के से लड़ते झगड़ते और कत्लो गारतगरी आम थी। ना किसी की इज्जत महफूज थी, ना ही जानो माल का किसी किस्म का तहफ़्फ़ुज़ हासिल था। बाप अपनी बेटियों को पैदा होते ही जिंदा दरकोर कर देते थे। अल्लाह ताला को इन लोगों की हालत पर रहम आया और अल्लाह ताला ने इंसानियत की फलाह व बहबूद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया और इस तरह भटकी हुई इंसानियत को अपनी मंजिल का सुराग मिल गया। जिंदगी गुजारने के तौर तरीकों से आशनाई हुई। शायर लोगों को मुबारकबाद देते हुए कहते हैं कि आप लोगों को मुबारक हो कि आपको अपनी हकीकी मंजिल का निशान मिल गया है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है कि वो खुश्की और तरी में भूले भटके इंसानों को मंजिल का निशान बताते थे। लेकिन यहाँ पर शायर ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हज़रत खिज़र का इस्तारा तो इस्तेमाल किया है, लेकिन इसके साथ साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत खिज़र से 100 गुना ज़्यादा बेहतर करार दिया है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात लोगों तक पहुँचाई खुद उस पर अमल करके दिखाया।
اور پھر لوگوں کو اس کی نصیحت کی. امت کو جو راستہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا اس پر چل کر ہی امت اپنے لیے آسانیاں پیدا کر سکتی ہے.